बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं मुदस्सिर स्पीक्स और उम्मीद है कि आप सब खैरियत से होंगे। आज का जो वाक़या है वो आपके रोंगटे खड़े कर देगा, क्योंकि इसके अंदर एक नौजवान को इस अज़ियतनाक तरीके से मौत दी गई है कि उसकी बाकियात भी बाकी नहीं बची हैं। और इसको कत्ल करने वाला कोई और नहीं बल्कि इसका खुद का जो है वो सगा खालाजाद था, जिसने इस नौजवान को 35 साला मोहसिन अशरफ को उसको कत्ल किया, उसको मारा बेदर्दी के साथ और उसके टुकड़े किए। और टुकड़े करने के बाद जिस कड़ाहे के अंदर जानवरों की लाशों को जलाया जाता था, उनकी चर्बी को पिघला के साबुन बनाया जाता था, इस नौजवान के टुकड़ों को उस कड़ाहे के अंदर डाला और उसको जो है बाकायदा तौर पे उसको जलाया। और जलाने के बाद उसकी बाकियात भी बाकी नहीं बची और उसके जो जिस्म की जो चर्बी थी जिससे वो जला था, उसने वो साबुन बना के मार्केट में बेच भी दिया। ये इंतहाई खौफनाक वाक़या, इसकी असल हकीकत क्या है, ये वाक़या क्यों पेश आया, किस लिए इस नौजवान को इतनी बेदर्दी के साथ मारा गया और उसके बाद इसकी बाकियात को भी नहीं छोड़ा गया, ये तमाम तर तफसीलात आपके साथ शेयर करेंगे आज की इस वीडियो के अंदर। तो रावलपिंडी का ये इलाका है और इसमें 35 साला जो मोहसिन अशरफ है वो प्राइस बॉन्ड्स का काम करता है और साथ ही साथ जो है वो प्रॉपर्टी का भी वो काम करता था। 24 दिसंबर को वो घर से लापता होता है और उसके बाद उसके जो घर वाले हैं वो पुलिस को इतला करते हैं और 27 दिसंबर को कहा यह जा रहा है कि वालिद की मुद्दत के अंदर रावलपिंडी थाना सिटी के अंदर इसका मुकदमा दर्ज करती है। इब्तदाई तौर पे पुलिस इसके फ़ोन को जो है वो चेक करती है, उसको ट्रेस करती है, उसकी आखिरी लोकेशन को देखती है और उसके बाद इसके जो एक खालाजाद हैं मैर अली, उसको जो है वो गिरफ्तार करती है, तहकीकात का आगाज़ करती है, जिसमें ये मुलजिम जो है वो इंतहाई खौफनाक तरीके से इस वारदात की तफसील बताता है, जो कि जिस तरीके से उसने मोहसिन को कत्ल किया था। तो वो ये कहता है कि ये जो बेसिकली कातिल है ये साबुन बनाने वाली फैक्ट्री है इसकी, और वहाँ पर ये जानवरों की जो बाकियात होती हैं, जो जानवरों की लाशें होती हैं, जो उनको जो है वो पिघला के उसको जो है वो कह लें कि साबुन बनाता है और उसके बाद वो उसको मार्केट में बेचता है। तो ये इसका काम है और इसको जो ये कारोबार करते हैं वो ये अच्छे तरीके से जानते होंगे कि इसके लिए कितना बड़ा कड़ाहा होता है और उसमें वो इन इन लाशों को जो है वो रखते हैं और उसको फिर गर्म करते हैं, उसको पिघलाते हैं और वो चर्बी बनती है और उसके बाद उसकी जो है वो ये बनाते हैं साबुन वगैरह और इस तरह की ये प्रोसेस पूरा जो है वो कंप्लीट करते हैं। बताया ये जा रहा है, उसने कहा कि मुझे ये पता चला था कि मोहसिन के पास तकरीबन 45 लाख रुपया मौजूद है और वो उसको इन्वेस्ट करना चाहता है। और उसने ये कहा था कि अगर तुम्हारे पास कोई जानने वाला है जिसके पास प्राइस बॉन्ड है तो वो उसको ख़रीदना चाहता है। उसने ये कहा कि जब इसने मेरे साथ ये डिस्कस किया तो मैंने इसे कहा कि मेरे पास एक बंदा है जो कि ये काम करता है और ये तमाम जो है वो आपको 45 लाख के अंदर जो है वो आपको प्राइस बॉन्ड दे देगा। तो उनके साथ एक मीटिंग रखते हैं और उसके साथ जो है वो ये कारोबार करते हैं। खैर, जिसके ऊपर वो राज़ी हुआ और वो तमाम कैश लेकर कहा यह जा रहा है कि इसने उसको फैक्ट्री में बुलाया और वहाँ पे उसके साथ जो है वो इंतज़ार करने लगा। थोड़ा कहता है कि टाइम गुजरा तो उसने ये कहा कि अभी तक जो है वो आया क्यों नहीं है वो बंदा। तो उसने कहा कि वो अभी आता ही होगा और इसमें थोड़ा सा जो है वो के टाइम लग गया। जिसके बाद ये कहता है कि मैंने इसको मारने का प्लान किया, मैंने इसको इंतहाई बेदर्दी के साथ जो है वो इसको मारा। जब इसको मार दिया तो उसकी जो कह लें कि बॉडी है, अब उसको ठिकाने लगाने के लिए इसने ये कहा कि मैं इसको किस तरीके से ये मैनेज करूं कि ये पता ना चले कि ये कहाँ पे गायब हो गया है, अगवा हो गया है या कुछ इस तरह का मामला हो कि पता ना चले, इसका कोई भी नामो निशान बाकी ना रहे कि ये मोहसिन जो है वो कहाँ पे गया। उसने कहा कि जब इसने कैश वगैरह उसको सारा कुछ रख लिया और उसने ये इसको बॉडी को ठिकाने लगाने के लिए इसके दिमाग में आया कि जिन कढ़ाई के अंदर जहाँ जिस बर्तन के अंदर ये जानवरों की लाशों को पिघलाता है उसी के अंदर जो है वो इसको रख देता हूँ और उसको जो है वो ख़त्म कर देता हूँ। इसने वैसा ही किया, इसकी बॉडी के टुकड़े किए और टुकड़े करने के बाद इसने बाकायदा तौर पे उसी कढ़ाई के अंदर इसको रखा, उसको जलाया, उसको और उसकी जो है जो वो चर्बी वगैरह पिघल गई, सारा जिस तरह से साबुन का प्रोसेस होता था इसने उसके अंदर कर दिया। इसकी बॉडी को भी उसी के अंदर मिक्स करके अपना तमाम प्रोसेस जो है वो कंप्लीट कर दिया और इसकी जो हड्डियाँ वगैरह थी, कुछ बाकियात थी, उसको जो है वो डिस्पोज ऑफ कर दिया कहीं और किसी और तरीके से। तो ये इसने कहा कि इसका मामला जो है वो कंप्लीट हो गया। तो इसने ये कहा कि वो जो साबुन वगैरह था वो भी उसने जो है वो
کر دیا۔ خیر اس سارے واقعے کو جب پولیس نے اس نے اعتراف جرم کر لیا تو اس کے اوپر جو ہے پولیس کو لازمی طور پہ اس اندھے کیس کی جو ہے وہ داد دینا پڑتی ہے، کیونکہ بہت زبردست طریقے سے انہوں نے اس کو انویسٹیگیٹ کیا۔ تقریباً کہا یہ جا رہا ہے کہ 15-20 دن کے اندر اس کیس کو جو ہے وہ نمٹا دیا، ملزم کو گرفتار بھی کیا۔ جیسا کہ میں نے آپ کو بتایا کہ 24 کو یہ محسن جو ہے وہ لاپتہ ہوتا ہے، اور اس کے بعد 27 کو اس کی FIR ہوتی ہے۔ 4 جنوری کو ملزم کو جو ہے وہ گرفتار کر لیتی ہے پولیس، اور وہ باقاعدہ طور پہ اعتراف جرم بھی کر لیتا ہے۔ اب اس کے اندر ایک اور چیز ہے، وہ یہ ہے کہ یہ جو ملزم تھا مہر علی، یہ اب اپنے انجام کو پہنچ چکا ہے۔ اتنی بے دردی کے ساتھ تو نہیں جس طریقے سے اس نے محسن کو قتل کیا، لیکن اس کو بھی کہہ لیں کہ پولیس کی جانب سے جس طرح سے ہوتا ہے کہ اپنے ہی ساتھیوں سے ریکوری کے لیے پولیس لے کے جا رہی تھی، جو اس کے پیسے تھے جو 45 لاکھ روپیہ 42 لاکھ روپیہ تھا، اس کو ریکور کروانے کے لیے اس کو لے جا رہی تھی، تو یہ جو ہے اپنے ساتھیوں کی طرف سے ہی فائرنگ سے جو ہے وہ گرفتار کیا، اس کو جو ہے وہ اپنے کہہ لیں کہ چھلنی کر دیا گیا گولیوں سے، اور اس کو موت کے گھاٹ اتار دیا گیا۔ جس طریقے سے ایک روایتی طریقہ کار ہوتا ہے پولیس کا، اسی طریقے سے اس کو جو ہے وہ ٹھکانے لگا دیا گیا ہے۔ لیکن اس کا بھی حوال جو ہے اور وہ موجود ہے۔ پولیس یہ کہتی ہے کہ ہم اس کو ریکوری کے لیے لے کے جا رہے تھے، اور یہ جو ہے وہ وہاں سے بھاگ نکلا، فرار ہو گیا، جو کہ پولیس کی نااہلی تھی۔ اور جو لوگ اس کو لے کے جا رہے تھے ان کے اوپر جو ہے وہ مقدمہ درج ہوا، دفعات لگی، انویسٹیگیٹ کیا گیا، لیکن انہوں نے یہ کہا کہ ایک جگہ جو ہے وہ 36 قبرستان کا علاقہ جو ہے وہ بتایا جا رہا ہے کہ وہاں پہ جو ہے وہ سنیپ چیکنگ ہو رہی تھی۔ اس بندے کو جو ہے وہ وہاں پہ دیکھا گیا، اور اس نے پولیس پارٹی کے اوپر فائرنگ شروع کر دی، اور ساتھ ہی جو ہے اس کے دوستوں نے بھی فائرنگ کی، اور یہ اپنے دوستوں کی فائرنگ سے ہی جو ہے وہ موت کے گھاٹ اتر گیا۔ تو یہ کیس ایک طریقے سے اب جو ہے وہ ختم ہو چکا ہے، اور اس کو جو ہے وہ جس طرح سے اس کو عبرتناک طریقے سے اس نے موت دی تھی اس طریقے سے تو نہیں آئی، بہرحال یہ بھی اپنے انجام کو جو ہے وہ پہنچ چکا ہے۔ جو اس نے کیا تھا اسی طرح سے اس کے ساتھ بھی ہو چکا ہے۔ اور لیکن یہ جو 35 سالہ ایک نوجوان تھا جس کی زندگی کو اس نے ختم کیا محض پیسوں کے لیے، وہ پیسے جو ہیں وہ ادھر کے ادھر ہی پڑے رہ گئے۔ اس نے اس نوجوان کی بھی جان لی، اپنی جان سے بھی گیا، اور ایک لالچ کی وجہ سے یہ ایک جو ہے عبرتناک واقعہ بن کے سامنے آیا۔ تو اس طریقے سے رشتہ داروں کے اوپر جو ہے وہ ایک طرح سے اعتبار اٹھتا ہوا دکھائی دیتا ہے۔ کسی کے اوپر بھی آپ اس قدر اعتبار نہیں کر سکتے کہ وہ پتہ نہیں کب اور کہاں آپ کے ساتھ جو ہے وہ غداری کرے، بدلے، لالچ کے اندر، کسی اور ہوس کے اندر وہ آپ کو نقصان پہنچا سکتے ہیں۔ تو دعا یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ ہم سب کو اپنے حفظ و ایمان میں رکھے، اور جو اس طرح کے لوگ یہاں پر موجود ہیں ان کو جو ہے وہ ان کو کہہ لیں کہ ایک طریقے سے ان کے اوپر بھی رحم کریں، ان کو اس طرح کی جو سوچ ہے اس سے بھی دور رکھے، تاکہ ہمارے معاشرے کے اندر اتنے دردناک قسم کے کیسز جو ہیں وہ سامنے نہ آ سکے۔ آج کے ویڈیو کے لیے اتنا ہی، ملتے ہیں کسی اگلی ویڈیو میں کسی نئے ٹاپک کے ساتھ۔ تب تک کے لیے اپنا خیال رکھیے گا، اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔